अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारी मोहब्बत सच्ची है, तो इन 4 बातों को अपने दिल से पूछो और जान लो कि क्या वो वाक़ई अल्लाह की तरफ से है। क्या तुम जानते हो कि मोहब्बत वो एहसास है, जो दिल की गहराइयों से निकल कर रूह को छू लेता है। लेकिन सवाल ये है, क्या हर मोहब्बत मुक़द्दस होती है? क्या हर दिल में बसने वाला शख़्स अल्लाह की तरफ से होता है? कभी किसी की यादें दिल से जाती ही नहीं। सजदे में नाम भी उसी का आता है, आँखों से आँसू भी वही निकलवाता है। लेकिन क्या ये इशारा है कि ये मोहब्बत अल्लाह की तरफ से है? आज की इस वीडियो में मैं तुम्हें बताऊंगी कि वो 4 गहरी निशानियाँ, जो अगर तुम्हारी मोहब्बत में पाई जाए, तो समझ लो ये रिश्ता सिर्फ तुम्हारे दिल का नहीं, बल्कि अल्लाह के इरादे का हिस्सा है। कभी कभी ज़िंदगी में एक मोहब्बत हमें ऐसे हिला देती है कि हम खुद को दोबारा पहचानना शुरू कर देते हैं। वो मोहब्बत जो सिर्फ एक इंसान के लिए थी, आहिस्ता आहिस्ता हमें इस रब की तरफ ले जाती है, जिससे हमने बहुत अरसे से दूरी बना रखी थी। अगर तुम्हारी मोहब्बत के बाद तुम्हारी नमाज़ों में खुशबू आने लगे, रात की तन्हाई में तहज्जुद की चादर ओढ़कर तुम रोने लगो, तुम्हारी दुआएं दुनिया के बजाय आखिरत की बात करने लगे, दिल में अल्लाह का जिक्र, सुकून और ठहराव आने लगे, तो समझ लो ये मोहब्बत ज़मीन की नहीं, अर्श वाले रब की तरफ से है। क्योंकि हर मोहब्बत मोहब्बत नहीं होती। गुनाह वाली मोहब्बत तुम्हें फजर की नमाज से दूर कर देती है, वो दिल को बेचैन, रूह को बेसुकून कर देती है। इसमें ख्वाहिशें होती हैं, मगर अल्लाह का ज़िक्र नहीं। इसमें आंसू होते हैं, मगर तौबा के नहीं, तन्हाई के। लेकिन रब की भेजी हुई मोहब्बत वो तन्हाई में तौबा के आंसू लाती है, दिल को मोड़ देती है। हर रास्ता सिर्फ रब की तरफ जाने लगता है। जब मोहब्बत इबादत में बदल जाए, जब मोहब्बत इबादत में बदल जाए, जब एक इंसान की याद तुम्हें सजदों में गिरा दे, जब कमी तुम्हें अल्लाह के करीब कर दे, जब बातें दुआओं में सिसकियां बन जाए, तो यकीन कर लो वो मोहब्बत अल्लाह के नक्शे में एक वसीला थी, एक जरिया थी तुम्हें उस तक पहुंचाने का। कभी कभी अल्लाह एक मोहब्बत देकर अपने पास बुलाता है, क्योंकि इंसान जब तक टूटता नहीं, रब को पुकारता नहीं, और रब जब तक किसी को अपना बनाना ना चाहे, उसे मोहब्बत के नाम पर तोड़ता नहीं। मोहब्बत की एक और निशानी ये भी है कि वो मोहब्बत तुम्हें गुनाहों से लड़ना सिखा देती है, तुम्हें हया, परहेजगारी, सजदों की मिट्टी में गिरा देती है और अपने रब की रहमत से उठा देती है। और याद रखो, ऐसी मोहब्बत नसीब वालों को मिलती है, क्योंकि जब अल्लाह किसी से मोहब्बत करता है, तो वो उसके दिल में ऐसी तलब डाल देता है, जो उसे गुनाहों से निकाल कर इबादत के रास्ते पर ले जाए। नंबर 2, तुम उस शख्स के लिए दुआ करने लगो मांगने के बजाय। कई बार मोहब्बत इतनी शिद्दत वाली होती है कि सजदे में दिल सिर्फ उसी का नाम लेता है, लेकिन एक वक्त आता है जब दिल ये नहीं कहता कि या अल्लाह मुझे वो इंसान दे दे, बल्कि दिल की आवाज़ बदल जाती है, या अल्लाह अगर वो मेरे लिए बेहतर है तो उसे मेरे नसीब में शामिल फरमा, और अगर नहीं है तो उसे अपनी हिफाजत में रख, उसकी दुनिया और आखिरत संवार दे। ये दुआ मांगना नहीं होता, ये मोहब्बत की तकमील होती है। जहाँ इश्क अब तलब नहीं करता, खैर मांगता है, जहाँ मोहब्बत अब तसव्वुर नहीं, दुआ बन जाती है। जब मोहब्बत से ज़्यादा उस शख्स की भुलाई प्यारी लगने लगे, तो समझ लो कि तुम्हारा दिल अब आशिक नहीं रहा, बल्कि दुआ गो बन चुका है। क्योंकि हर आशिक मांगने वाला नहीं होता, कुछ इश्क वो होते हैं जो अल्लाह की बारगाह में सजदों के ज़रिए पलते हैं। वहाँ मुझे चाहिए का जिक्र नहीं होता, बल्कि वहाँ सिर्फ ये होता है, या रब उसे अपना बना ले, चाहे वो मेरे नसीब में हो या ना हो। जब दिल इश्क की शिद्दत में भी उसकी भुलाई और सलामती की दुआ करे, तो वो मोहब्बत इबादत से भी बुलंद दर्जे की हो जाती है। असल मोहब्बत की पहचान यही है कि अगर वो शख्स तुम्हारी ज़िंदगी से चला भी जाए, तो तुम उसके लिए बुरा ना सोचो, तबाही की दुआ ना करो। बस सजदे में इतना कहो, या अल्लाह मैंने उसे दिल से चाहा था, अब उसे तेरे हवाले करता हूँ, तू उसे अपना बना ले, चाहे वो मेरी तकदीर में ना भी हो। ये इश्क सिर्फ मोहब्बत नहीं रहता, ये रब के फैसलों की तकमील हो जाती है। जहाँ एक इंसान की जगह अब रब की रज़ा ज़्यादा अजीज़ हो जाती है। कभी कभी जो इंसान हमारा सब कुछ होता है, अल्लाह उसे हमारी ज़िंदगी से निकाल देता है, ताकि हम जान सकें
کہ ہمارا اصل سب کچھ صرف وہ رب ہے، اور جو محبت تمہیں اس احساس تک لے جائے وہ صرف امتحان نہیں، رب کی رحمت بھی ہے، کیونکہ وہ دل جو کسی کی محبت میں روتا ہے مگر اس کی سلامتی کے لیے سجدوں میں گرتا ہے، تو وہ دل انسان کا نہیں رہتا، وہ دل اب اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ دوری کے باوجود دل میں سکون رہنا، کبھی کبھی زندگی ہمیں ان لوگوں سے جدا کر دیتی ہے جن سے ہمارا دل بے انتہا محبت کرتا ہے۔ وہ انسان ہماری دعاؤں میں ہوتا ہے مگر ہماری حقیقی زندگی میں نہیں، اس کی آواز اب سنائی نہیں دیتی، اس کی موجودگی اب محسوس نہیں ہوتی، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ دل پھر بھی سکون میں رہتا ہے، کیونکہ اب یہ دل صرف محبت سے نہیں، صبر اور یقین سے بھی بھر گیا ہے۔ وہ بے چینی جو پہلے روز رلاتی تھی، اب آہستہ آہستہ اللہ کی رحمت سے سکون میں بدل رہی ہے۔ وہ خیالات جو ذہن کو گندے کرتے تھے، اب غائب ہونے لگے ہیں۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ اللہ کا اشارہ ہے۔ تمہارا رب تمہاری محبت کو دیکھ رہا ہے اور اسے بہترین طریقے سے نبھائے گا۔ جب دل میں محبت ہو لیکن اس محبت پر اللہ کا خوف اور تقوی غالب ہو جائے تو سمجھ لو کہ یہ محبت اب مٹی کی نہیں، روح کی ہے۔ ایسی محبت گناہ کی طرف نہیں لے جاتی بلکہ سجدے میں گرا دیتی ہے۔ جب تمہارا دل کہے وہ میرا ہے مگر تمہاری روح کہے اگر اللہ چاہے گا تو ملے گا، تو یہ محبت اب عبادت بن چکی ہے، اور جب محبت عبادت بن جائے تو اسے کوئی طاقت چھین نہیں سکتی، نہ دوری، نہ حالات، نہ تقدیر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اگر وہ انسان تمہاری زندگی سے دور ہے مگر پھر بھی تمہارے اندر سکون ہے، رونا کم ہو گیا ہے، سجدے بڑھ گئے ہیں، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ تمہارا رب تمہارے اخلاص کو قبول کر رہا ہے، کیونکہ اللہ صرف رشتے نہیں جوڑتا، وہ دل بھی سنوارتا ہے، محبت کو ایسی شکل دیتا ہے جو دنیا سے نہیں، جنت سے تعلق رکھتی ہے۔ نمبر 4، گناہوں سے ڈرنے لگنا اور حلال راستے کی تلاش۔ کبھی ایک وقت تھا جب گناہ کرتے وقت ہاتھ نہیں کانپتے تھے، زبان سے جھوٹ نکلتا تھا، دل میں افسوس نہ ہوتا تھا، مگر اب سب کچھ بدل گیا ہے۔ اب وہی چیزیں جو پہلے سکون دیتی تھی اب گھٹن دیتی ہیں۔ اب ہر قدم اٹھانے سے پہلے دل کانپتا ہے کہ کہیں اللہ کو ناپسند نہ ہو۔ جانتے ہو یہ کیا ہے؟ یہ ہدایت ہے، اللہ کی رحمت ہے۔ جب دل گناہوں سے ڈرنے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ نے تمہیں دیکھ لیا ہے، توبہ کی چنگاری رکھ دی ہے۔ اب وہ تمہیں حرام سے نکال کر حلال رشتوں کی طرف لے جا رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے، اور جن لوگوں نے تمہارے لیے کوشش کی ہم انہیں اپنے راستوں کی ہدایت دیں گے، اور بے شک اللہ نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ یاد رکھو، حلال راستہ آسان نہیں ہوتا، لیکن جو برکت اس میں ہے وہ حرام کے 100 رشتوں میں نہیں۔ گناہوں سے ڈرنا کمزوری نہیں، یہ سب سے بڑا عشق ہے۔ جب تم رب سے کہتے ہو یا اللہ مجھے حرام سے بچا اور حلال راستہ آسان کر دے، تو رب کہتا ہے میں وہ راستہ کھولوں گا جس کا تم نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ جب تم گناہوں سے ڈرنے لگو تو سمجھ لو اللہ تمہارے بہت قریب آ گیا ہے۔ یہ وہ عشق ہے جو اللہ کی نگاہ میں عبادت بن چکا ہے۔ اگر تم ان 4 چیزوں میں سے کوئی بھی ایک اپنی زندگی میں دکھائی دے تو مایوس مت ہونا۔ ہو سکتا ہے تم کسی چیز سے نفرت کرو اور اس میں تمہاری بھلائی ہو، اور یاد رکھو محبت اللہ کی طرف سے ہو سکتی ہے مگر اس کا وقت صبر اور دعا میں لکھا جاتا ہے۔ اپنے لیے یہ دعا ضرور کرو، یا اللہ اگر میری محبت تیری طرف سے ہے تو مجھے صبر دے، یقین دے، اور اس محبت کو میرے لیے حلال بنا دے، اور اگر وہ میری تقدیر میں نہیں تو میرے دل کو اس کی یادوں سے پاک کر دے، مجھے اپنی محبت عطا کر جو سب سے پاکیزہ ہے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ تمہاری نیک اور جائز تمناؤں کو قبول فرمائے۔